पाकिस्तान में कोरोना वायरस बचाव के लिए कड़े इक़दाम। सिंध में बड़ा फैसला, तालीमी इदारों की छुट्टियां बढ़ा दी। स्कूल और तमाम तालीमी इदारे 13 मार्च तक बंद रखे जाएंगे। प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध का भी खैर मकदम वाज़ेह कर दिया, निजी स्कूल खोले गए तो रजिस्ट्रेशन मनसूख कर दी जाएगी। मुल्क भर में भी हिफाजती इंतजामात सख्त। एयरपोर्ट्स पर जदीद थर्मल स्कैनर्स नस्ब। पाक अफगान चमन बॉर्डर भी कल बंद हो जाएगा। ईरान बॉर्डर से पाकिस्तानियों की वापसी जारी। आज तफ्तान के रास्ते 709 अफराद वापस आए। ईरान में कोरोना ने पंजे गाड़ लिए, मजीद 11 अफराद जाँ भाग, अमवात 54 हो गई। मुतासरीन की तादाद 1000 के करीब। अमरीका, ऑस्ट्रेलिया और थाईलैंड में पहली हलाकत। चीन में कोरोना वायरस से मजीद 33 अफराद हलाक, तादाद 2900 से जायद। कोयटा में अफसोसनाक सानिया, मस्तूम रोड पर तेज रफ्तार मुसाफिर कोच टमाटर से भरे ट्रक से जा टकराई। हादसे में 6 अफराद जाँ बहक, 15 से जायद जख्मी हो गए। अस्पताल में कई की हालत तशवीशनाक। मुसाफिर कोच कराची से कोयटा जा रही थी। हुकूमत नवाज शरीफ की वापसी के लिए मुतारिक। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं साबिक वजीर आजम की मजीद जमानत मुस्तरद हो चुकी। रिपोर्ट करवाने के लिए बरतानवी हुकूमत को खत लिखा जाएगा। बीमारी ऐसे पेश की गई जैसे जान को खतरा हो। वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद ने भी नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट नामुकम्मल करार दे दी। अमरीका और तालिबान के दरमियान तारीखी अमन मुआहदा। अफगान सदर अशरफ गनी का अहम शिक पर एतराज। कहते हैं 5000 कैदियों की रिहाई का कोई वादा नहीं किया। फैसले का इख्तियार अमरीका का नहीं, अफगान हुकूमत का है। कैदियों का मामला मुज़ाकरात के एजेंडे में शामिल किया जा सकता है। अमन मुआहदे के बाद अफगान क़यादत के लिए आजमाइशी मरहला शुरू हो गया। अब इंटर अफगान मुज़ाकरात का आगाज होगा। फरीकैन को लचक दिखाना जरूरी है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की गुफ्तगू। कहा तालिबान और अफगान हुकूमत के पास एक दूसरे के कैदी हैं। रिहाई से मजीद पेशरफ्त होगी। उम्मीद है अफगान सदर अफाम तफहीम से मामला हल करेंगे। अफगान अमन मुआहदे के बाद सदर ट्रंप ने तालिबान से मुलाकात का इशारा दे दिया। व्हाइट हाउस में खिताब में कहा यह वक्त अमरीकी फौजियों को वापस बुलाने का है। मई तक अफगानिस्तान में तैनात अमरीकी फौजियों की तादाद में 5000 तक कमी की जाएगी। इस्लामाबाद में नया कमर्शियल शहर बनाने का मंसूबा मुकम्मल। वजीर आजम इमरान खान न्यू ब्लू एरिया साइट पहुंचे और इंतजामात का जायजा लिया। नीलामी के तरीक़ेकार पर ब्रीफिंग दी गई। मईशत ICU से वार्ड में आ चुकी है, जल्द अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएगी। हम्माद अजहर की गुफ्तगू। कहा अशियाए खरोनोश और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में कमी आई है। मुस्तकबिल में मईशत मजीद मुस्तहकम होगी। पेट्रोल 5 रुपए कम जरूर हो गया, लेकिन बाकी चीजें कम नहीं होंगी। यहाँ पे 5-6 रुपए कम करने से क्या होगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये खाली दिखावा है इंसान को, जो दिखावा दिखाया जा रहा है ये फिर बढ़ा दिया जाएगा। हुकूमत की जानिब से अवाम को रिलीफ। पेट्रोलियम मसनूआत में कमी। पेट्रोल 5 रुपए और डीजल 7 रुपए फी लीटर सस्ता, मगर अवाम का गुस्सा ठंडा ना हुआ। नई कीमतें मुस्तरद कर दी। अस्सलामुअलैकुम। आज 12 बजे के बुलेटिन के मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में कोयटा से अफसोसनाक खबर शामिल करें, जहां मस्तूम रोड पर मुसाफिर कोच और ट्रक में खतरनाक तसादुम हुआ है। हादसे के नतीजे में 6 अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए हैं, जबकि 15 जख्मी हैं। आपको इस अहम और अफसोसनाक खबर से अपडेट कर रहे हैं, जहां मस्तूम रोड पर मुसाफिर कोच और ट्रक में खतरनाक तसादुम हुआ है। हादसे के नतीजे में 6 अफराद मौके पर ही जाँ बहक, जबकि 15 जख्मी हो गए। इसकी मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं आज उस नुमाइंदे सुहेल अहमद से। जी सुहेल अहमद, इस हादसे के हवाले से अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, इसमें जो 15 अफराद जख्मी हुए उन्हें सिविल अस्पताल कोयटा और सिविल अस्पताल मस्तूम मुंतकिल किया गया है, जिनमें से 4 की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। इस हादसे में 6 अफराद मौके पर ही जाबाक हो गए, जबकि खवातीन और बच्चों समेत 15 अफराद इसमें जख्मी हो गए। बदकिस्मत कोच कराची से कोयटा आ रही थी, जो मुखालिफ सिम से आने वाले टमाटरों से लोड मजदा ट्रक के साथ जा टकराई,
جس کے نتیجے میں یہ 6 افراد جاں بحق ہوئے. لاشوں کو فوری طور پر DHQ اسپتال مستونگ منتقل کیا. جہاں ضروری کارروائی کے بعد انہیں واپس شناخت کے لیے کوئٹہ منتقل کیا گیا. جی ٹھیک ہے، سہیل احمد اپڈیٹ کریں، آپ کا شکریہ. خبر شامل کرتے ہیں کرک سے، جہاں انڈس ہائی وے پر آئل ٹینکر الٹ گیا. حادثے کے بعد آئل ٹینکر میں آگ بھڑک اٹھی. آتش زدگی کے باعث جھلس کر 2 افراد جاں بحق ہو گئے. اس کی مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں آج اس کے نمائندے سبز علی سے. جی اپڈیٹ کیجیے. جی انڈس ہائی وے پر آج شبستینہ بندہ کے قریب آئل ٹینکر الٹ گئی، جس کو الٹنے کے بعد آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا. آگ کے شعلے دور دور تک قریبی گھروں تک پھیل گئے. تاہم بر وقت اطلاع ملنے پر ریسکیو 1112 کرک پولیس اور عوام علاقہ نے طویل جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا. واقعی میں 2 افراد جس کی شناخت موقع پر نہ ہو سکی جلس کر جاں بحق ہو چکے ہیں، جنہیں 1112 کی ایمبولینسز نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کرک اسپتال پہنچا دیا. آگ بجھانے کے بعد آگ بجھانے کے عمل میں عوام علاقہ، پولیس اور ریسکیو 1112 کا جذبہ قابل دید تھا. تاہم مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وقوع سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر نصفہ پلانٹ میں فائر بریگیڈ اور ایمبولینسز اطلاع ملنے کے باوجود تقریباً 1 گھنٹہ تاخیر سے جائے وقوع پہنچی. جی صبا. جی ٹھیک ہے، سبز علی اپڈیٹ کریں، آپ کا شکریہ. بلیٹن میں عباس سندھ حکومت کے کرونا سے متعلق بڑے اقدام کی. کرونا وائرس پھیلنے کے خدشے کے پیش نظر سندھ حکومت نے تمام تعلیمی اداروں کی چھٹیوں میں مزید 12 روز کی توسیع کر دی ہے. چھٹیوں میں توسیع کا فیصلہ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت اجلاس میں کیا گیا، جس کے بعد صوبائی وزیر تعلیم سعید خنی نے بھی ٹویٹ میں چھٹیوں میں توسیع کا باقاعدہ اعلان کر دیا. ایران سے آنے والا کرونا وائرس کہیں درسگاہوں میں نہ پھیل جائے. سندھ حکومت نے 13 مارچ تک تمام تعلیمی ادارے بند کر دیے. کراچی میں وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت کرونا وائرس ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا تو بتایا گیا کہ تافتان سے کراچی میں اب تک 738 افراد آ چکے ہیں. یہ اپنے اہل خانہ سے بھی مل چکے ہیں. ان افراد کی تشخیص ابھی ہونا ہے. انہیں 14 روز کی آئسولیشن کی مدت پوری کرنا ہے، جس پر وزیر اعلیٰ نے 13 مارچ تک تمام تعلیمی ادارے بند کرنے کا حکم دے دیا. سیکرٹری تعلیم، سیکرٹری کالج ایجوکیشن اور سیکرٹری یونیورسٹی اینڈ بورڈز کو نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی ہدایت کر دی گئی. اجلاس میں یہ بھی بتایا گیا کہ 5 سیمپلز میں سے 1 نیگیٹو، باقی 4 سیمپلز کا رزلٹ ابھی آنا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کے اعلان کے بعد پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ نے بھی تمام نجی اسکولز کو چھٹیوں کے لیے پابند کر دیا ہے. پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ نے کہا ہے کہ خاص طور پر VIP اور نامور بڑے نجی تعلیمی ادارے بھی 13 مارچ تک اسکول بند رکھنے کے احکامات کی پابندی کریں ورنہ کارروائی کی جائے گی. آپ کو اس خبر کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کے اعلان کے بعد پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ نے بھی تمام نجی اسکولز کو چھٹیوں کے لیے پابند کر دیا ہے. پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ نے کہا ہے کہ خاص طور پر VIP اور نامور بڑے نجی تعلیمی ادارے بھی 13 مارچ تک اسکول بند رکھنے کے احکامات کی پابندی کریں ورنہ کارروائی کی جائے گی. پاکستان نے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر تیز کر دی ہیں. اسلام آباد کے بعد کراچی، لاہور اور پشاور کے ایئرپورٹس پر بھی جدید تھرمل اسکینر نصب کر دیے گئے ہیں جو 100% تک مریضوں میں کرونا کی تشخیص کی صلاحیت رکھتے ہیں. خطرناک وائرس سے کیسے نمٹا جائے؟ پاکستان نے بچاؤ کے اقدامات کر لیے. پاکستان میں 4 کیسز کی تصدیق کے بعد احتیاطی تدابیر سخت کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. کراچی، لاہور اور پشاور میں بھی جدید تھرمل اسکینر نصب کر دیے گئے. یہ اسکینر 100% درستی کے ساتھ مشتبہ کیسز کو جانچنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. جبکہ کورونا کے خطرے سے نمٹنے کے لیے پاک افغان چمن سرحد کو 1 ہفتے کے لیے بند کر دیا جائے گا. ایران میں پھنسے پاکستانیوں کو تفتان بارڈر سے لانے کا سلسلہ بھی جاری ہے. 709 مسافر آج پاکستان میں داخل ہوئے. ادھر علی پور میں کورونا وائرس کی جھوٹی خبر دینے والا پکڑا گیا. شہری نے ایران سے آئے پڑوسیوں میں کورونا کی اطلاع دی تھی جو تحقیق کے بعد جھوٹ ثابت ہوئی. ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا. عوام سے گزارش ہے اس مسئلے پر سنجیدگی کا مظاہرہ کریں، بغیر تحقیق کے کورونا سے متعلق کوئی بھی بات آگے نہ پھیلائیں.
कोरोना वायरस के बायस चीन में फंसे तलबा के अहल खाना ने कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने अपने बच्चों की वापसी के लिए हुकूमत से संजीदगी दिखाने का मुतालबा किया है। हमारे बच्चे वापस लाओ, हमारे बच्चे वापस लाओ, हमारे बच्चे वापस लाओ। कराची प्रेस क्लब के बाहर नारे लगाते ये चीन में फंसे तलबा के वालिदैन हैं। हमारे बच्चे वापस लाओ, हमारे बच्चे वापस लाओ। इनका मुतालबा है कि इनके बच्चों को वापस लाया जाए। हम लोग इतने लाचार तो कभी भी नहीं हुए थे। किसी को हम लोगों पे रहम नहीं आ रहा, किसी को हम लोगों पे तरस नहीं आ रहा। हमारे बच्चों के साथ ये इम्तियाजी सलूक क्यों किया जा रहा है? उनको आज कल परसों वो बेचारे परेशान हैं, कमरे के अंदर बंद पड़े हुए हैं, कमरे से बाहर निकल नहीं सकते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। रिक्वेस्ट करूंगा मुराद अली शाह साहब से और सिंध काबीना से कि आप मेहरबानी कर कर हमारी आवाज़ को बुलंद करें और हमारे जहनियों जो मज़ार उन बच्चों को फैसिलिटेट कर दें। सरबरा एदी फाउंडेशन फैसल ईदी कहते हैं चीन के तलबा से मुताल्लिक हुकूमत किरदार अदा करे। हुकूमत पाकिस्तान से अपील है कि जो पाकिस्तानी स्टूडेंट वहाँ पे कई हफ्तों से जो है वो फंसे हुए हैं, मेरे ख्याल से गालिबन 6 से 7 हफ्ते हो चुके हैं और इनको निकाला जाए। वालिदैन का कहना है कि बच्चों की वापसी न हुई तो आइंदा हफ्ते एहतजाज किया जाएगा। कोरोना वायरस के खतरे के पेश नज़र अवाम में तशवीश तो ज़रूर पाई जा रही है,